नहमदुहु नसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय चैनल। मौजूद नाज़रीन, आज हम इत्काफ़ की फ़जीलत और इत्काफ़ के मसाइल जो है इंशाअल्लाह ताला आपसे शेयर करेंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरा का इत्काफ़ फरमाया करते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आपको वफ़ात दे दी। फिर आपके बाद आपकी अज़वाज मुतहरात रज़ियल्लाहु अन्हा इत्काफ़ फरमाती रहीं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए एक दिन का इत्काफ़ करता है तो अल्लाह ताला उसके और जहन्नम के दरमियान 3 हंदकों को आड़ बना देंगे। एक हंदक की मुसाफत आसमानों ज़मीन की दरमियानी मुसाफत से भी ज़्यादा चौड़ी है। जी मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इत्काफ़ का सवाब सुभान अल्लाह। जब एक दिन के इत्काफ़ की ये फ़जीलत है तो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा के इत्काफ़ की क्या फ़जीलत होगी। खुशकिस्मत हैं वो लोग जो रमज़ान की मुबारक घड़ियों में इत्काफ़ करते हैं, सवाब और फ़जीलत के मुस्तहिक़ करार पाते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अन्हा फरमाती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरा में इत्काफ़ फरमाया करते थे और फरमाया करते थे कि लैलतुल क़द्र को रमज़ान की आखिरी रातों में तलाश किया करो। इत्काफ़ से मकसूद जो है वो लैलतुल क़द्र को पाना है, जिसकी फ़जीलत 1000 महीनों से ज़्यादा है। नीज़ इस हदीस में लैलतुल क़द्र को तलाश करने के लिए आखिरी अशरे का एहतमाम बताया गया है, जो दीगर अहदीस की रूह से इस अशरे की ताक लाते हैं। लिहाजा बेहतर तो यही है कि इस आखिरी अशरा की सारी रातों में बेदारी का एहतमाम करना चाहिए, वरना कम से कम जो है वो ताक रातों को आप ज़रूर इबादत में गुजारा करें। इत्काफ़ का मानी, इत्काफ़ के लफ्ज़ी माने कि ठहरना और रुकना। इत्काफ़ की तारीफ़ इत्काफ़ करने वाला कुछ मुद्दत के लिए एक ख़ास जगह में यानी मर्द मस्जिद में और औरत घर के ख़ास हिस्सा में जिसको उसने मुंतहिब किया होता है ठहरा और दरकार रहता है, इसलिए उसे इत्काफ़ कहते हैं। यानी मर्द हजरात जो हैं वो मस्जिद में इत्काफ़ करते हैं और औरतें मस्जिद में भी इत्काफ़ कर सकती हैं, लेकिन अगर मस्जिद में ना कर सकें तो घर के किसी ख़ास कोने ख़ास पुरसकून वाली जगह में जो है वो इत्काफ़ कर सकती हैं। इत्काफ़ की दुआ, इत्काफ़ के बारे में कोई ख़ास दुआ हदीसों में नहीं, अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ानुल मुबारक में ला इलाहा इल्लल्लाह कहने, मग़फ़िरत तलब करने, जन्नत मांगने और दोज़ख से पनाह मांगने का हुक्म दिया करते थे। इसलिए इत्काफ़ के दौरान भी ये दुआ खूब कसरत से मांगी जाए। ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्अलुकल जन्नति व औज़ु बिका मिनन नार। क्योंकि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़्त किया कि मुझे बतलाइए, अगर मुझे पता चल जाए कि शब कदर कौन सी है तो मैं उस रात क्या कहूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये कहो, अल्लाहुम्मा इन्नी का औफ़ु तुहिब्बुल औफ़ु फ़अफ़ु अन्नी। इत्काफ़ की 3 किस्में हैं, वाजिब, सुन्नत और नफल। इत्काफ़ वाजिब वो है जो मन्नत मानने से वाजिब हो गया हो या किसी मनसून इत्काफ़ के तोड़ देने से उसकी क़ज़ा जो है वो वाजिब हो गई। इत्काफ़ के मिसाइल में जिस इत्काफ़ की ज़बान से मन्नत मान ली जाए तो वो मन्नत किसी शर्त पर मौक़िफ़ हो या ना हो, दोनों सूरतों में इत्काफ़ जो है वो वाजिब हो जाता है। सिर्फ दिल की नीयत कर लेने से मन्नत नहीं होती, बल्कि ज़बान से अल्फाज का अदा करना ज़रूरी है। मन्नत वाले इत्काफ़ में रोज़ा रखना ज़रूरी है, हवा ये रोज़ा रमज़ान का हो या इसके अलावा किसी और महीने का, और इत्काफ़ भी रमज़ान में हो या इसके अलावा। एक दिन का इत्काफ़ करने की मन्नत माननी हो तो सिर्फ दिन का इत्काफ़ वाजिब होगा, लेकिन अगर 24 घंटे की नीयत साथ की हो तो तब 24 घंटे का ही इत्काफ़ जो है वो वाजिब होगा। अगर किसी ने मन्नत मानते वक्त ये कहा कि मैं रात का इत्काफ़ करूँगा या करूँगी और दिल में नीयत दिन की थी तो ये मन्नत सही नहीं, इस पर इत्काफ़ वाजिब नहीं होगा क्योंकि रात में रोज़ा नहीं होता। अगर एक से ज़ाहिद दिनों में इत्काफ़ की नीयत मानी तो इतने दिन और रातों का इत्काफ़ करना पड़ेगा, और अगर रात से ज़्यादा रातों की इत्काफ़ की आपने मन्नत मानी तब भी दिन और रात दोनों का इत्काफ़ करना ज़रूरी है। इत्काफ़ सुन्नत वो है जो सिर्फ़ रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा में किया जाता है। रमज़ान के सुन्नत इत्काफ़ का वक़्त 20वां रोज़ा पूरा होने के
دن غروب آفتاب سے شروع ہوتا ہے اور عید کا چاند نظر آنے تک رہتا ہے۔ متکیف کو چاہیے کہ وہ 20 دن غروب آفتاب سے پہلے اعتکاف والی جگہ پر پہنچ جائیں۔ یہ اعتکاف سنت موقدہ ہے، یعنی بڑے شہروں میں، محلے میں، کسی مسجد میں، کیا گاؤں یا کسی دیہات کی پوری بستی کسی ایک مسجد میں یا کوئی ایک آدمی اعتکاف کرے گا تو سنت سب کی طرف سے ادا ہو جائے گی، اور اگر کوئی بھی اعتکاف نہ کرے تو سب گناہ گار ہوں گے۔ جس محلے یا بستی میں اعتکاف کیا گیا ہے اس محلے اور بستی والوں کی طرف سے سنت ادا ہو جائے گی، اگر اعتکاف کرنے والا دوسرے محلے کا ہو۔ آخری عشرے کے چند دن کا اعتکاف نفل ہے، سنت نہیں۔ عورتوں کو مسجد کے بجائے اپنے گھروں میں اعتکاف کرنا چاہیے۔ کسی شخص کو اجرت دے کر اعتکاف میں بٹھانا جائز نہیں ہے۔ مسجد میں ایک سے زائد لوگ اعتکاف کریں تو سب کو ثواب ملتا ہے۔ اعتکاف کی نیت۔ سنت اعتکاف کی دل میں اتنی نیت کافی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے رمضان کے آخری عشرے کا منصوص اعتکاف کرتا یا کرتی ہوں۔ اعتکاف میں بیٹھنے کا وقت جو ہے وہ مسنون اعتکاف کی نیت یعنی 20 تاریخ کے غروب شمس سے پہلے کر لینی چاہیے۔ اگر کوئی شخص وقت پر مسجد میں داخل ہو گیا لیکن اس نے اعتکاف کی نیت نہیں کی اور سورج غروب ہو گیا تو پھر نیت کرنے سے اعتکاف سنت نہیں ہوگا۔ اعتکاف مسنون کے صحیح ہونے کے لیے مندرجہ ذیل چیزیں بہت ضروری ہیں: مسلمان ہونا، عاقل ہونا، اعتکاف کی نیت کرنا، مرد کا مسجد میں اعتکاف کرنا، مرد اور عورت کا جنابت یعنی غسل واجب ہونے والی حالت سے پاک ہونا۔ یہ شرط اعتکاف کے جائز ہونے کے لیے ہے، لہذا اگر کوئی شخص حالت جنابت میں اعتکاف شروع کر دے گناہ گار ہوگا۔ عورت کا حیض و نفاس سے خالی ہونا یعنی پاک ہونا۔ روزے سے ہونا، اگر اعتکاف کے دوران کوئی ایک روزہ نہ رکھ سکے یا کسی وجہ سے روزہ ٹوٹ جائے تو اعتکاف بھی ٹوٹ جائے گا۔ اگر کسی شخص نے پہلے 2 عشروں میں روزے نہ رکھے ہوں یا تراویح نہ پڑھی ہو تو وہ بھی اعتکاف کر سکتا ہے۔ عورت اعتکاف کی حالت میں اپنے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے، اور جس جگہ پر عورت اعتکاف میں بیٹھی ہے وہاں شوہر اس سے ملنے آ سکتا ہے، لیکن عورت باہر نہیں جا سکتی۔ جی معزز ناظرین، ہم نے اعتکاف کی 3 قسمیں واجب، سنت اور جو ہے اس کے بارے میں آپ نے سنا، اور نفلی اعتکاف۔ نفلی اعتکاف جو ہے وہ نفلی اعتکاف کسے کہتے ہیں؟ نفلی اعتکاف کے لیے ایک خاص مدت یا خاص وقت کا ہونا ضروری نہیں، اور نفلی اعتکاف میں روزہ رکھنا جو ہے وہ ضروری نہیں۔ نفلی اعتکاف جو ہے وہ آپ گھر میں 1 دن کا بھی کر سکتے ہیں، 24 گھنٹے کا بھی کر سکتی ہیں، 1 گھنٹے کا بھی، یا جتنے ٹائم کا کرنا چاہیں نفلی اعتکاف وہ آپ کر سکتی ہیں۔ نفلی اعتکاف آپ رمضان المبارک کے علاوہ سال میں کسی دن کسی ٹائم کر سکتی ہیں، لیکن نفلی اعتکاف میں جو ہے وہ روزہ رکھنا ضروری ہے۔ اگر آپ 1 دن کا نفلی اعتکاف کریں تو اس میں آپ کو روزہ رکھنا ضروری ہے، لیکن اگر آپ 1-2 گھنٹے کا کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو روزہ رکھنا جو ہے وہ ضروری نہیں۔ نفلی اعتکاف جو ہے وہ آپ گھر میں کر سکتی ہیں، نماز کے بعد بھی جس جگہ پر بیٹھی ہیں وہاں پہ بھی آپ نیت کر کے جو ہے وہ 1 گھنٹے کا اگر نفلی اعتکاف کرنا چاہتی ہیں تو آپ وہ کر سکتی ہیں، یا اس سے زیادہ ٹائم کا کرنا چاہتی ہیں تو آپ وہ بھی کر سکتی ہیں۔ وہ میری بہنیں جو کہ 10 دن کا اعتکاف نہیں کر سکتی رمضان المبارک میں، اور رمضان المبارک کے آخری جو عشرے کے 3 دن ہیں اس میں وہ اعتکاف کر سکتی ہیں، اگر وہ بھی نہیں کر سکتی یا کوئی شرعی عذر کا مسئلہ آ گیا ہے تو اس طرح سے وہ کسی بھی ٹائم جو ہے وہ نفلی اعتکاف میں بیٹھ سکتی ہیں، چاہے وہ 1 گھنٹے کا ہو، 24 گھنٹے کا ہو یا 1 دن کا ہو، وہ بھی نفلی اعتکاف کر سکتی ہیں۔ میری وہ بہنیں جو مصروفیات کی وجہ سے زیادہ دن کا اعتکاف نہیں کر سکتی تو بہتر ہے کہ آپ کم سے کم طاق راتوں میں جو ہے وہ کچھ وقت کے لیے، کچھ گھنٹوں کے لیے آپ نفلی اعتکاف جو ہے وہ ضرور کریں، جس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، بہت زیادہ اس کا اجر و ثواب ہے۔ جی میرے ناظرین، آج آپ کو اعتکاف کی 3 قسموں کے بارے میں بتایا گیا، جس میں واجب، سنت اور نفلی اعتکاف کے بارے میں آپ کو جو ہے وہ آپ سے ساری ڈیٹیل شیئر۔ جی میرے ناظرین، اگر آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ سیکھا تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایک بہت ہی اچھی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی۔
جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔